मार्का हक में दुनिया ने जो देखा वो हमारी मजमूई पावर पोटेंशियल का 10-15% है। पाकिस्तान ने 5 गुना बड़े दुश्मन को मल्टी डोमेन वॉर में शिकस्त दी। पाकिस्तान ने वाज़े तौर पर डेटरेंस कायम किया, जंग का जाविया बदल दिया। किसी को शक है तो हमने अभी एक किस दिखाई है। हम तब भी तैयार थे और अब भी तैयार हैं। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने भारत को खबरदार कर दिया। मार्का हक को 1 साल मुकम्मल होने पर पाक फजाइया और बहरिया के अफसरान की हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए DGISPR ने कहा, किसी का बाप भी पाकिस्तान पर आंच नहीं ला सकता। भारत का दहशतगर्दी का ड्रामा हमेशा के लिए दफन हो गया। पहलगाम वाक़े को 1 साल गुजर गया, सबूत कहाँ हैं? पाकिस्तान पर इल्जामात लगाने वाला भारत खुद सबसे बड़ा दहशतगर्द है। भारत को गलत फहमी थी कि पाक फौज और अवाम में दूरी है। कुछ लोगों ने इनको अंदर से भी कहा कि ये अपना काम नहीं करते। 6 और 7 मई को बता दिया कि हम अपना काम करना जानते हैं। किसी की जुर्रत नहीं आवाम और फौज के दरमियान आ सके। जितनी शहादतें हमने दी, जितना जंग के लिए हम तैयार हैं, दुनिया में कोई और नहीं। मार्का हक अस्करी और सियासी क़यादत की बसीरत से जीता। पाकिस्तान और फील्ड मार्शल दिन रात भारतीयों के ख्वाब में आते हैं। कश्मीर को पाकिस्तान बनना है, उसके 6 दरिया पाकिस्तान के हैं। कश्मीर भारत का अंदरूनी मामला नहीं, आलमी सतह पर तस्लीम शुदा हल तलब मसला है। कश्मीर का फैसला वहाँ के अवाम करेंगे। कश्मीरियों और पाकिस्तानियों के दिल साथ धड़कते हैं। DGISPR ने कहा कि किसी को भी सिंतास मुआहदे की खिलाफ वर्जी नहीं करने देंगे। ऑपरेशन गज़ब लिल हक कामयाबी से जारी है, उसमें आरजी तात्तुल था। खारिजियों का इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं। हम फितनाल ख्वारिज और फितनाउल हिंदुस्तान के ठिकानों को टारगेट कर रहे हैं और फख्र से दिखाते हैं। हमारा मुतालबा है अफगानिस्तान अपनी सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल ना होने दे। भारत को शिकस्त दी तो नाम निहाद इस्लाम का दावेदार अफगानिस्तान का खुद साख्ता वजीर खारजा भारत गया। भारतीय हुकूमत ने नाम निहाद अफगान रजीम को बुलाया और कहा, आओ हम तुम्हारी मदद करते हैं। ये लोग मजहब के नाम पर आम शहरियों को बेवकूफ़ बनाते रहे हैं। अफगान तालिबान रजीम बतौर रियासत बर्ताव नहीं कर रही। दहशतगर्दी और बयानिए की जंगों में वक्त लगता है। हमारे पास घड़ियां नहीं घड़ियाल है। आखिरी दहशतगर्द के खात्मे तक जंग जारी रखने का हमारा आज़म मजीद पुख्ता हो रहा है। पाक फौज का सियासत से कोई ताल्लुक नहीं। हम किसी सियासी सोच की नुमाइंदगी नहीं करते। बातचीत सियासी जमातों का हक है। सियासतदान अपने मसाइल बातचीत से हल करें। DGISPR ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा, सऊदी अरब को ख़तरा हमारे लिए भी ख़तरा है। जिस तरह हमें सऊदी अरब की सिक्योरिटी और सलामती अजीज़ है, इसी तरह सऊदी अरब को भी पाकिस्तान की सिक्योरिटी और सलामती अजीज़ है। हरमैन शरीफैन की सलामती सऊदी अरब की सलामती से जुड़ी है। पाकिस्तान और सऊदी अरब के कसीरुल जहती बरादराना ताल्लुकात हैं। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान और सुप्रीम लीडर मुज्तबा खामनाई की अहम मुलाकात। मसूद पेज़ेश्कियान ने कहा कि सुप्रीम लीडर से मुलाकात 2.5 घंटे जारी रही। रहबर मौज़्ज़म से मुलाकात आजिज़ाना, दोस्ताना और पुरसुकून माहौल में हुई। सुप्रीम लीडर से अहम उमूर पर मुशावरत की। सुप्रीम लीडर के अंदाज़े गुफ्तगू, नुक्ता नज़र और मुखलिसाना रवैये ने बहुत मुतासिर किया। दुश्मन दबाव बढ़ाने के लिए ईरानी अवाम को इश्तियाल दिलाना चाहता है। दुश्मन चाहता है अवाम सड़कों पर आए और हुकूमती निज़ाम कमज़ोर हो जाए। ईरान से पिछले 24 घंटों में मुस्बत मुज़ाकरात हुए। ईरान के साथ मुआहदे के करीब हैं। मुमकिन है अगले हफ्ते दौरा चीन से कबल कोई मुआहदा हो जाए। ईरान से अफजूदा यूरेनियम हासिल करने जा रहे हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि ईरान हमसे डील करने का ख्वाहिशमंद है। देखेंगे वो हमारी तजावीज़ पर मुश्तमिल डील पर मुत्तफिक होता है या नहीं। ईरान के साथ ऐसा मुआहदा करेंगे जो अमरीकी अवाम के मुफाद में हो। अमरीकी तजावीज़ का जायजा ले रहे हैं। तफसीली गौर के बाद अपनी राय सालिस मुल्क पाकिस्तान को पहुंचाएंगे। ईरानी वजारत खारजा के तर्जुमान इस्माइल बकाई का कहना है कि मुज़ाकरात के लिए नेक नियती ज़रूरी है। कोई डिक्टेशन, फरेब या ज़बरदस्ती नहीं हो सकती। उधर बैनुल-अक़वामी खबर रसां इदारे अल अरबिया ने ज़राए के हवाले से दावा किया है कि तेहरान आज अमरीकी अमन तजवीज़ पर अपना बाज़ाब्ता जवाब पाकिस्तान के हवाले कर सकता है।
گورنر پنجاب نے ٹریفک جرمانوں میں کمی اور سزائیں ختم کر دیں۔ صوبائی موٹر وہیکل ترمیمی بل 2026 پر دستخط کر دیے۔ گورنر پنجاب نے کہا کہ ترمیمی بل سے غریب افراد، موٹر سائیکل سوار، رکشہ ڈرائیورز کو ریلیف دیا گیا۔ عوام پہلے ہی مہنگائی سے تنگ ہیں۔ ٹریفک قوانین کی مد میں اضافی جرمانے مناسب نہیں۔ نئے بل میں لائسنسنگ سے متعلق جرم پر قید کی سزا ختم، جرمانے میں بھی نمایاں کمی۔ ون وے خلاف ورزی پر بھی قید کی سزا ختم، جرمانہ 50,000 سے کم کر کے 5,000 کر دیا۔ صدر پی ایف یو جے رانا محمد عظیم IFJ کے ایگزیکٹو کونسل ممبر منتخب۔ رانا محمد عظیم کا انتخاب آئندہ 3 سال کے لیے کیا گیا۔ رانا محمد عظیم اور PFUJ وفد کے اعزاز میں پاکستانی سفارت خانے کا عشائیہ۔ صدر PTI چودھری پرویز الہی کا رانا محمد عظیم کے لیے نیک خواہشات کا اظہار۔ پرویز الہی نے کہا کہ رانا محمد عظیم کا انتخاب دنیا بھر کے صحافیوں کے اعتماد کا مظہر ہے۔ گورنر پنجاب کی رانا عظیم کو IFJ کا ایگزیکٹو کونسل ممبر منتخب ہونے پر مبارکباد۔ IFJ کی نو منتخب صدر زولیانا کا پوری دنیا کے صحافیوں کے حقوق کے لیے جدوجہد کرنے کا اعلان۔ 92 نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ پوری دنیا کے صحافیوں کو مشکلات کا سامنا ہے، وہ سخت حالات میں کام کر رہے ہیں۔ زولیانا کی رانا عظیم کو IFJ میں منتخب ہونے پر مبارکباد۔ وزیراعظم شہباز شریف سے قطری وزیراعظم محمد بن عبد الرحمان کا ٹیلی فونک رابطہ، خطے کی موجودہ صورتحال پر تبادلہ خیال۔ قطری وزیراعظم نے خطے میں امن و استحکام کے لیے پاکستان کی مسلسل کوششوں کو سراہا۔ پاکستان کی سفارتی کوششوں کی مکمل حمایت جاری رکھنے کے عزم کا اعادہ۔ وزیراعظم شہباز شریف کا گفتگو میں اپنے حالیہ دورہ قطر کا بھی ذکر، کہا امیر قطر سمیت قطری قیادت سے ملاقاتیں خطے میں امن کے فروغ کے لیے اتفاق رائے پیدا کرنے میں نہایت مفید ثابت ہوئیں۔ پاکستانی عوام امیر قطر کے جلد دورہ پاکستان کے منتظر ہیں۔ دورہ پاک ترک برادرانہ تعلقات کو مزید مضبوط بنانے میں اہم کردار ادا کرے گا۔ قطری وزیراعظم نے ایران امریکہ مذاکرات کا اشارہ دے دیا۔ قطری وزیراعظم کا کہنا ہے امریکہ اور اسرائیل مشرق وسطی جنگ ختم کر دیں گے۔ چین کا UAE پر حملوں پر شدید تشویش کا اظہار۔ بیجنگ نے علاقائی کشیدگی بڑھانے والے تمام اقدامات کی سخت مخالفت کر دی۔ ترجمان چینی وزارت خارجہ کا فوری اور جامع جنگ بندی پر زور، کہا کہ مشرق وسطی میں تنازع پھیلنے سے روکنا اولین ترجیح ہونی چاہیے۔ اسرائیلی فوج کی لیبنان اور غازہ میں دہشت گردی جاری۔ جنوبی لیبنان میں اسرائیلی فوج کی بمباری، 20 افراد شہید، 40 سے زائد زخمی۔ خبر ایجنسی کے مطابق سیز فائر کے بعد اسرائیل نے پہلی بار بیروت کے جنوبی مضافات پر بمباری کی، جس میں 13 افراد شہید ہوئے۔ لیبنان میں ماہ سے اب تک 2700 سے زائد افراد شہید ہوئے۔ دوسری طرف صہیونی فوج کی غزہ پر بمباری سے اینٹی نارکوٹکس کے سربراہ سمیت 5 فلسطینی شہید، 17 افراد زخمی۔ اسرائیلی فوج نے اینٹی نارکوٹکس کے سربراہ نسیم الکلزانی کی گاڑی کو المواسی کے قریب نشانہ بنایا۔ اسرائیلی حملے میں حماس کے سینئر رہنما اور چیف مذاکرات کار خلیل الحیا کا بیٹا عظام الحیا شہید ہو گیا۔ برطانیہ میں بلدیاتی انتخابات کا میدان سج گیا۔ 5000 سے زائد نشستوں پر نمائندوں کا انتخاب ہو رہا ہے۔ 6 شہروں میں میئر کے انتخاب کے لیے ووٹنگ۔ سیاسی جماعتوں کے ساتھ بڑی تعداد میں آزاد امیدوار بھی قسمت آزما رہے ہیں۔ گریٹر مانچسٹر میں سخت مقابلے کی توقع، بڑی جماعتوں کو نئے چیلنجز درپیش۔ چھوٹی جماعتوں کی بڑھتی مقبولیت نے سیاسی توازن ہلا کر رکھ دیا۔ آج سے اگلے 5 روز تک ملک میں شدید گرمی کا امکان۔ محکمہ موسمیات نے خبردار کرتے ہوئے کہا کہ سندھ اور بلوچستان میں پارہ 46 سے 50 ڈگری تک جا سکتا ہے۔ جنوبی پنجاب میں درجہ حرارت 43 سے 47 ڈگری تک جانے کا امکان۔ خیبر پختونخوا، اسلام آباد میں 39 سے 43 ڈگری تک گرمی متوقع۔ کراچی میں پارہ 35 سے 38 ڈگری کے درمیان رہنے کی پیشگوئی کر دی۔ طبی ماہرین کا کہنا ہے کہ شہری سخت گرمی میں غیر ضروری طور پر باہر نہ نکلیں، گرم موسم میں پانی کا زیادہ استعمال کریں۔